बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, खुशामदीद। आपके इल्म में है कि हम अपने इस YouTube चैनल पर गाहे गाहे मुफीद टोटके और यूजफुल तिब्बी नुस्खे आप तक पहुंचाते रहते हैं। चुनाचे आज के इस सिलसिले में हम एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जो कि हेयर रिमूवल के बारे में है, यानी जिस्म के किसी भी हिस्से से अगर गैर जरूरी नापसंदीदा बालों का आप हमेशा के लिए सफाया चाहते हैं तो आपको एक टोटका हम दे रहे हैं जो निहायत ही मुफीद है, निहायत ही अर्जा है, यानी आसानी से बनाया जा सकता है और जिस जगह पर यह मिक्सचर अप्लाई किया जाएगा वहां पर जिंदगी भर दोबारा बाल नहीं आएंगे। मगर वीडियो के शुरुआत में ही हम आपसे ये दरख्वास्त जरूर करेंगे कि आप बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक इस तरह की मालूमाती और यूजफुल वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहें। दोस्तों, हमें बहुत सारी बहनों और भाइयों के पैगामात मौसूल हुए जिसमें उन्होंने ये शिकायत की कि उनके चेहरे पर कुछ गैर जरूरी बाल हैं, कुछ नापसंदीदा बाल हैं, जिसकी वजह से उनकी शख्सियत पर डेंट पड़ता है, यानी उनकी शख्सियत कुछ उतनी मुतासर कुन नहीं रहती है और वो चाहते हैं कि इन तमाम गैर जरूरी बालों का हमेशा के लिए खात्मा हो जाए। वैसे तो आजकल मेडिकल साइंसेज इतनी तरक्की कर चुकी है कि मुख्तलिफ तरीके मौजूद हैं जिसमें ये वादा किया जाता है कि जिस्म के तमाम हिस्सों से जितने भी गैर जरूरी नापसंदीदा बाल हैं वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। मगर जरूरी नहीं कि हर एक के पास इतने वसाइल हों कि वो इतना पैसा खर्च कर सके। और फिर ये हेयर रिमूवल के तरीके जो हैं, लेजर या थ्रेडिंग हो या वैक्सिंग हो या महंगी क्रीमें हों, तो ऐसा हर एक के लिए पॉसिबल नहीं होता कि वो वक्त निकाल कर स्पा यानी ब्यूटी सैलून वगैरह जाए और फिर पैसा भी खर्चे। चुनाचे इस सोच के साथ हम आप तक कुछ ऐसे टोटके पहुंचा रहे हैं जो आपको इस मुसीबत से हमेशा के लिए निजात दिला देंगे। तो ज़ाहरी और पोशीदा जिस्म के किसी भी हिस्से से अगर बालों का खात्मा चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना ये होगा कि एक आक कीकर होता है जिसको आम जुबान में पंजाब पहाड़ी कीकर कहा जाता है, या बाज इलाकों में इसको झुंड कीकर भी बुलाते हैं, जिस पर फलियां लगती हैं। आपने अक्सर गांव में, देहातों में, कस्बात में और शहरों में भी कई मुकामात पर आपने ये पौधा, ये दरख्त देखा होगा जिस पर फलियां लगती हैं। इसको पहाड़ी कीकर भी कहते हैं और इस पर कुदरत ने इन फलियों में ही नम का इंतजाम किया होता है। तो आपने करना ये है कि आप हस्बे जरूरत किसी भी मिकदार में ये फलियां हासिल कर लें और फिर इनको पीस कर इनका मिक्सचर यानी पेस्ट बना लें। मगर ये ख्याल में रहे कि पेस्ट बनाते वक्त आपने इन फलियों में कुछ भी ऐड नहीं करना, हत्ता कि पानी भी नहीं डालना आपने, क्योंकि इनमें बजाते खुद पानी का इंतजाम मौजूद होता है। जब आप इसे ग्राइंड करना शुरू करेंगे तो ये खुद ब खुद एक पेस्ट की शक्ल में सामने आ जाएंगी। फिर आपने करना ये है कि जिस्म के जिस हिस्से से भी आप बालों का हमेशा के लिए खात्मा चाहते हैं, आपने रात सोने से कबल उस हिस्से की सफाई करनी है और फिर ये पेस्ट जो है इसका लेप कर देना है, यानी इस पेस्ट को एक मास्क की सूरत में अप्लाई करना है। आपने मुसलसल 4 दिन मैक्सिमम इस लेप का, इस पेस्ट का इस्तेमाल करना है और फिर आप देखेंगे कि लाइफ में कभी भी दोबारा उस एरिया में आपके बाल नमूदार नहीं होंगे। निहायत ही आजमूदा नुस्खा है, ये निहायत ही आसान टोटका है और सबसे बेहतरीन बात कि बगैर कोई रकम लगाए, यानी ये आम सी कुदरती चीज है जिसको आप इस्तेमाल में ला सकते हैं और फिर इनके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है। यानी आप अगर लेजर ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं और अगर किसी अनाड़ी के हाथ लग जाते हैं तो
اس کا قوی امکان ہے کہ آپ کو سائیڈ ایفیکٹس ضرور ہوں گے۔ اسی طرح ویکسنگ، تھریڈنگ کے کچھ نہ کچھ سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہیں، مگر اس قدرتی لیپ کے آپ کو کبھی بھی سائیڈ ایفیکٹس نظر نہیں آئیں گے۔ اور آپ اس ویکسنگ، تھریڈنگ اور جتنی بھی مہنگی ہیئر ریموونگ کریمز ہے اور بغیر کسی بیوٹی سلون اور سپا کے آپ بڑی آسانی سے اپنے چہرے اور جسم کے دوسرے حصوں سے فالتو بالوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کر لیں گے۔ خواتین حضرات، اب بڑھتے ہیں اپنے دوسرے ٹوٹکے کی جانب۔ یہ بھی ہمارے پہلے بتائے گئے ٹوٹکے کی طرح ہی نہایت آسان ہے، کم خرچ اور بالا نشین والا معاملہ ہے۔ یعنی آپ بغیر کسی ایفرٹ کے، بغیر کوئی پیسہ لگائے بڑی آسانی سے ان غیر ضروری بالوں کے لیے ہمیشہ ہمیشہ نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو چہرے کے فالتو بالوں کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے آپ نے صرف یہ کرنا ہوگا کہ آپ کو 2 اجزاء چاہیے، نمک اور پانی۔ آپ نے ذرا سے پانی میں تھوڑا سا نمک ملا کر اس کو اچھی طرح مکس کر لینا ہے، اور پھر سوتی کپڑے کے ساتھ چہرے کے جتنے بھی فالتو بال ہیں ان کی جڑوں میں اس کو رگڑنا ہے۔ یعنی اس سوتی کپڑے کو پانی میں ڈبو کر اس کا آپ نے چہرے کے فالتو بالوں پر رگڑتے رہنا ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے کہ بالوں کی جڑوں تک یہ جو مکسچر ہے پہنچ جائے۔ آپ چند دن تک، کچھ ہفتوں تک یہ عمل جاری رکھیے، آپ دیکھیں گے کہ نمایاں فرق آنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کے چہرے کے جو فالتو بال ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہاں یہ ذہن میں رہے کہ ہم یہ دعویٰ ہرگز نہیں کر رہے کہ آپ صرف ایک بار یہ عمل کریں گے تو آپ کے بال ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یعنی غیر ضروری بال جو ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ یعنی آپ کو یہ پریکٹس کچھ دیر جاری رکھنی پڑے گی اور تسلسل کے ساتھ جاری رکھنی پڑے گی، پھر جا کر کہیں اس کا اثر ہوگا، اور آپ روزانہ کی بنیاد پر اگر آپ چہرہ دیکھیں گے تو آپ نمایاں فرق ضرور محسوس کریں گے۔ ہمیں کچھ بہنوں کے بھی پیغامات موصول ہوئے جس میں انہوں نے یہ شکایت کی کہ ان کے چہرے پر بہت زیادہ بال ہیں، بالکل مردوں کی طرح ہیں، بلکہ بعض اوقات ان کو تضحیک کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان کے ارد گرد سہیلیاں، دوست جو ہیں وہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ تو ہم سب سے پہلے تو انہیں یہ نصیحت کریں گے کہ یہ دونوں ٹوٹکے جو آج ہم نے بتائے ہیں ان کا استعمال کچھ ہفتوں تک کریں، لیکن اگر پھر بھی کچھ فرق محسوس نہ ہو تو وہ سب سے پہلے ہارمونز ٹیسٹ ضرور کروائیں، کیونکہ ہارمونز میں گڑبڑ کی وجہ سے ان مسائل کا سامنا ہوتا ہے۔ دوستو، فی زمانہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح کی خوراکیں ہمارے لائف سٹائل کا حصہ بن گئی ہیں، اس کے نتیجے میں ہارمونز کی خرابی ایک بڑی عام سی بات بن کر رہ گئی ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ چھوٹی چھوٹی عمر کے بچوں کے چہرے پر بال آنا شروع ہو جاتے ہیں، بچے عمر سے پہلے بالغ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کی بڑی وجہ ان غیر معیاری خوراکوں کی وجہ سے ہے، یعنی یہ جو ملاوٹ کرتا ہم چیزیں کھاتے ہیں اس کی وجہ سے ہارمونز میں گڑبڑ پیدا ہوتی ہے۔ اگر آپ کو عام سی مثال کے ذریعے سمجھایا جائے کہ عموماً یہ جو برائلر چکن ہمارے گھروں میں استعمال کیا جاتا ہے، اس کو صرف چند ہفتوں کے اندر اندر تیار کیا جاتا ہے، اور ان کو ایسی خوراکیں دی جاتی ہیں جس میں ان کی بڑھوتری جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے، یعنی نیچرل پروسیس جو ہے وہ نہیں کیا جاتا بلکہ آرٹیفیشل طریقے سے بڑا کیا جاتا ہے۔ چنانچہ جب یہ ہماری غذاؤں کا حصہ بن چکا ہے برائلر چکن، تو یہ ضرور ہمارے جسم کا حصہ بن کر ہارمونز میں گڑبڑ تو کرے گا ہی۔ اس لیے آپ پہلے تو یہ کوشش کریں کہ آپ اپنی خوراک کو، اپنی لائف سٹائل کو سادہ سے سادہ رکھیں، آرگینک رکھیں، ان تصرفات سے، ان غیر ضروری علائشوں سے جو زندگیوں کا حصہ بن گئی ہیں بچ کے رہیں، تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کو کسی بھی قسم کے مسئلے کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کسی بھی مسئلے میں دوچار ہو جائیں تو پھر آپ
मेडिकल असिस्टेंस जरूर हासिल करें, अपने प्रॉपर टेस्ट करवाइए और स्पेशलिस्ट के साथ आप कंसल्ट कीजिए। अल्लाह के करम से आपको मुकम्मल सेहतयाबी मिलेगी। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। आप इसे ज्यादा से ज्यादा कीजिए और इसे सदका जारिया समझकर दूसरों के साथ शेयर कीजिए। हमारे वो लिसनर्स जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, वो बेल आइकॉन पर क्लिक करके या सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि उन तक ये तमाम इंफॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहें। अगर आप किसी भी मसले में हमसे रहनुमाई चाहते हैं तो अपना नाम लिखकर और अपना मसला बयान करके हमें कमेंट सेक्शन में आप पैगाम भेज सकते हैं। इंशाअल्लाह तालाहुल अजीज बहुत जल्द आपके भेजे गए मसले पर भी हम एक वीडियो बनाकर इसी चैनल पर अपलोड करेंगे। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।